बिल्कुल वाज़ेह है, इसका मकसद पीटीआई को बैन करना है, इमरान खान साहब को फौजी अदालतों से सजा दिलवाना है। आईनी कोर्ट एक बनने जा रहा है, आपको लगता है बन जाएगा? देखिए, बदकिस्मती होगी अगर आईनी कोर्ट बनता है और हम सुप्रीम कोर्ट को मुनहदम कर देते हैं, इस वक्त खास तौर पे जब इतनी एक चपकलश का माहौल है। अगर कोई कहता है कि आईनी कोर्ट अच्छी चीज़ है तो एक लम्हे के लिए मान लेते हैं, लेकिन आज क्यों? आप उसको 2 महीने बाद कीजिए, 3 महीने बाद कीजिए, उसको इत्तेफाक की राय से कीजिए। जिस तरह शब खून के तरीके से बनाने की कोशिश की गई, उससे बिल्कुल बात आया है कि आईनी कोर्ट का तसव्वुर खा अच्छा हो या बुरा हो, इस वक्त वो बदनीयती की बुनियाद पे किया जा रहा है। हासिल क्या करना चाहते हैं? हासिल यही करना चाहते हैं जो लिखा है उन्होंने उसमें, कि उसका चीफ जस्टिस वज़ीर आज़म का अपॉइंटेड बंदा होगा और वो चीफ जस्टिस जो है फिर उसके कहने पर बाकी जज साहिबान उस अदालत के लगाए जाएंगे। यानी कि एक बिल्कुल आप कह लीजिए किचन कोर्ट जो है वो कायम करने की कोशिश है कि बिल्कुल नई। तो आप इसको कैंगरू कोर्ट कह रहे हैं, जैसा बेनजीर भुट्टो साहब ने कैंगरू कोर्ट कहा था। कैंगरू भी कह सकते हैं, किचन कैबिनेट से आप इसको किचन कोर्ट भी कह सकते हैं। देखिए, ये तरीका भी दुरुस्त नहीं है और ये मौका और महल भी दुरुस्त नहीं है। लेकिन आपको प्रिंसिपली इससे कोई एतराज नहीं? मुझे है, मुझे बिल्कुल है। मैं समझता हूं कि हमारा जो निज़ाम है, देखिए उसमें आईनी नौयत के मामलात और दूसरे जो मामलात हैं जिनको हम फौजदारी कहते हैं या जिनको हम सिविल नौयत के मामलात कहते हैं या टैक्स के केसों में, हर जगह आईनी सवालात उठते हैं। ऐसा मुमकिन ही नहीं है, मैं समझता हूं हमारे निज़ाम में, कि हम ये कहें कि आईनी नुक्ता जो ही उठेगा वो मुकदमा उधर चला जाएगा, आईनी नुक्ता नहीं उठेगा तो इधर चला जाएगा। लोग फिर खामखा में आईनी नुक्ते उठाएंगे। अगर उनको वो अदालत ज़्यादा पसंद है तो आईनी नुक्ता उठा देंगे, वो अदालत नहीं पसंद तो आईनी नुक्ता नहीं उठाएंगे, उसको इधर ले जाएंगे। तो आप प्रिंसिपली भी से किसके खिलाफ? बिल्कुल मैं खिलाफ हूँ। देखिए, तो लेकिन लॉयर बॉडीज तो इसके कोई ज़्यादा खिलाफ नहीं है। नहीं, देखिए भारत में क्या हुआ है, भारत में उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना दिया। आप कहते हैं कि जी आईनी उमूर के लिए एक अलहदा से अदालत की बजाय एक अलहदा से बेंच हो सकता है जो ये काम करे, तो ये बिल्कुल गलत है कि आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर एक अदालत बना दें। आपने आइन में जो ये तजावीज़ दी हैं तरमीम के हवाले से, उसमें जहाँ जहाँ सुप्रीम कोर्ट का जिक्र था एज द हाईएस्ट कोर्ट ऑफ द लैंड, कि हर एक का फ़र्ज़ है कि उसके फैसलों को माने, उसकी जगह आपने ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट दाखिल कर दिया। तो इतनी बड़ी ये तरमीम है, मेरी नज़र में ये आइन के बुनियादी ढांचे को तब्दील करने वाली तरमीम है। और ऐसी अदालत जो है वो आप बना रहे हैं एक फ़र्द वाहिद के ज़रिए, कि वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस मुकर्रर करेंगे और वो चीफ जस्टिस बाकी जज मुकर्रर करेंगे, बात ख़त्म हो गई। होगा क्या जो हमें नज़र आ रहा है इस वक्त हमारा आइन ये कहता है कि अगर किसी सियासी जमात के हवाले से काबीना ये कहे कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, सालमियत के खिलाफ है, इसको बैन होना चाहिए, तो एक रेफरेंस जाती है। वो रेफरेंस इस वक्त जाएगी सुप्रीम कोर्ट के सामने जो इस वक्त है। यहाँ एक नई अदालत बना के आइन में तरमीम की जा रही है कि वो रेफरेंस भी इस नई अदालत के पास। तो आपको बैन करने की कोशिश बिल्कुल हमें नजर आ रहा है। इसी तरह ये जो मुजवज़ा तरामीम है, इनमें आर्टिकल 8 को भी बदला जा रहा है जो कहता है कि बुनियादी हुकूक से मुतसादिम कवानीन नहीं बनेंगे। आर्टिकल 199 जो ताकत देता है हाई कोर्टों को फैसले करने की, डायरेक्शंस देने की, वहाँ भी तरमीम की जा रही है कि जो नेशनल सिक्योरिटी से मुतल्लिक मामलात हैं उनके हवाले से या सियासी है सारी। बिल्कुल इसका मकसद बिल्कुल वाज़ेह है, इसका मकसद पीटीआई को बैन करना है, इमरान खान साहब को फौजी अदालतों से सजा दिलवाना है। तो मिलिट्री ट्रायल भी होगा और इमरान खान और ये सब कुछ करने के लिए ये आइन का हुलिया बिगाड़ रहे हैं। ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, लेकिन ये इससे बहुत आगे जा रही हैं। फर्ज करें हुकूमत बना जाती है, देखिए वो आज फिर क्लेम कर रहे हैं 2/3 अक्सरियत पूरी होगी, पता नहीं अब पूरी कैसे हुई है। मुझे लगता है आपके बंदे को तोड़े फोड़े उन्होंने। देखिए वो ये पहले फोड़े होंगे फिर तोड़े होंगे। 63A को भी वो कह रही हैं कि उस जजमेंट लेकिन वो तो आईनी तरमीम हो जाएगी ना, वो तो आईनी नंबर पूरे होंगे 63A। उससे पहले फैसला भी तो करवा रहे हैं ना, रिव्यू। अगर रिव्यू हो जाए तो एक रादा बहस। देखिए अब इस वक्त हमारा पूरा दारोमदार आईनी तरमीम के हवाले से इस पर है कि कितने लोग लोटा बनते हैं, क्या हॉर्स ट्रेडिंग होती है। सो हॉर्स ट्रेडिंग के जरिए हम पहले कोर्ट 63A का फैसला देंगे। हाँ। उसके मुताबिक फिर वो उसके बाद लोटे होंगे और उसके बाद तो ये पूरा निजाम, हमारी निजाम इस तरह चल रहा है, सबको नजर आ रहा है चल रहा है, लेकिन उसको कोई रोकने को ये तो पाकिस्तान के अवाम पे है ना कि एक आप ऐसा निजाम मुरत्तब कर रहे हैं, एक ऐसा आईनी ढांचा आप बना रहे हैं जिसकी बुनियाद जो है वो होगी धोखाधड़ी। सो धोखाधड़ी की बुनियाद पर आप एक आईनी निज़ाम खड़ा कर रहे हैं, ये आईनी निज़ाम नहीं चलेगा। देखिए आप अपने मुल्क के लोगों को ये कह रहे हैं कि पूरा आइन, हमारा कानूनी निज़ाम, ये सब एक गंदी चीज़ है, ये ढकोसले हैं, ये सियासत के लिए इस्तेमाल होने वाले हथियार हैं, हम इनके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, शराफत,
رواداری، آئینی اقدار، کسی چیز کا کوئی مطلب نہیں ہے. صرف ہم نے ایک پارٹی کو معطوف کرنا ہے. والی گیم ہے نا، مینز ٹو اینڈ ہے کہ ہم یہ راستہ ہے وہ گول اچیو کرنا ہے، اس کے لیے راستہ. لیکن مجھے ایک بات بتائیں، اصل مسئلہ یہ ہے جیسے آپ نے 63A کا اس وقت دیکھیں، میرا اپنا ذاتی موقف کچھ بھی ہو سکتا ہے اس پر. میرا خیال ہے میں باہر کی دنیا کی ڈیموکریسیز دیکھتا ہوں کہ وہ آزاد چھوڑتے اپنے لوگوں کو کہ وہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے کسی قانون سازی کے حق میں ووٹ ڈالنا یا نہیں. ہر جگہ ایسا نہیں ہے، ہر جگہ نہیں، لیکن بہت سی بڑی ڈیموکریسیز میں لارجلی آپ اس کو یہ رائٹ دیتے ہیں نا. جی چھوڑ دیں اس بحث کو، کیونکہ یہ آج کی بحث نہیں ہے. دیکھیں ہمارا تناظر جو ہے وہ اور ہے نا. یہاں پہ میں تناظر ہی کی بات کرنے لگا کہ ہمارے یہاں پر ہوتی ہے، یہاں لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے، بیویوں کو اغوا کیا جاتا ہے. دیکھیں ہمیں اپنے پس منظر کو سامنے رکھنا ہے نا. وہاں ایسا نہیں ہوتا. وہاں کوئی ادارہ آ کے رات 2 بجے آپ کے گھر کے دروازے توڑ کے آپ کو نہیں کہتا کہ آئینی ترمیم پہ تم نے دستخط کرنے ہیں، ساتھ دینا ہے، ورنہ یہ تمہاری پنجاب پولیس کی بات کریں، مجھے یقین بیوی کو ہم لے جا رہے ہیں. یہ ہوا نا، یہ سعد اللہ کا معاملہ آپ کے سامنے ٹھیک ہو گیا. لیکن اب آئینی کورٹ اگر بن ہی جائے اور آپ سے پوچھا جائے آئے مشاورت کریں، بتائیں کہ اس کورٹ کا چیف جسٹس کس کو لگائیں. وزیر اعظم بلاتے ہیں آپ کے لیڈر آف دی اپوزیشن کو، بلیو کی بنے، کیا آپ نام دیں گے کہ ان کو بنائیں ان کو بنائیں؟ یہ تو پوچھ ہی نہیں رہے نا. وہ تو کہہ رہے ہیں وزیر اعظم بنائیں گے. کہاں لکھا ہے اس میں کہ مشاورت ہوگی؟ دیکھیں اس وقت تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئینی ترامیم بالکل بے موقع ہیں، بے محل ہیں، ان کی نیت خراب ہے. ہم اس آئینی ترمیم کے تمام عمل کی مدافعت کریں گے، ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں، تو ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. آپ کسی آئینی ترمیم کا حصہ بنیں گے؟ اس وقت نہیں. ہم سمجھتے ہیں اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا مقصد بدنیتی ہے. آپ 3 مہینے بعد ہم سے بات کیجئے گا. مخصوص نشستیں ملیں گی آپ کو اس فیصلے کے بعد؟ میں آپ کو ابھی بتا سکتا ہوں کہ آپ کو نہیں ملیں گی. دیکھیں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں ماننا کیونکہ ہم نے یہ تعین کر لیا ہے کہ یہ آئین کے خلاف ہے، تو اس کے بعد آپ کا پورا نظام گر جاتا ہے. اس کے بعد آپ ایک کھلی چھوٹ دے رہے ہیں حکومت کو بھی، دیگر اداروں کو بھی، الیکشن کمیشن کو بھی، کہ کوئی فیصلہ پسند آئے تو مانے، نہ آئے تو نہ مانے. ہم پہلے یہ کر چکے ہیں. پچھلے سال جب 90 دن میں ہم نے الیکشن نہیں کرائے، آئین کے واضح متن کی ہم نے خلاف ورزی کی، ہم 1 سال 13 مہینے وہ چلاتے رہے. تو لوگوں نے گلوز اتار دیے نا سر، دستانے اتر گئے نا. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب جو ان کو پولیٹیکلی سوٹ کرے گا وہ کریں گے. اس لیے ہم سب کو بطور شہری یہ مان لینا چاہیے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ اس وقت ادھڑ رہی ہے. دیکھیں ریاست قائم ہوتی ہے اپنے آئینی اور قانونی نظام پر. جب آپ آئینی اور قانونی نظام کو ادھیڑنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ ریاست کو ادھیڑتے ہیں. آپ مجھے یہ بتا رہے ہیں، آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس ملک میں آئین قانون کوئی چیز نہیں ہے. اسی وقت تک آئین اور قانون کو برداشت کیا جائے گا جب تک وہ ہمارے عزائم سے مطابقت رکھیں گے. ہمارا اگر عزم ارادہ کچھ اور ہوا تو ایسی کی تیسی آئین کی، ایسی کی تیسی قانون کی. تو جب آپ یہ ایک پیغام اس ملک کے شہریوں کے ذہنوں میں ڈال دیتے ہیں، بچوں میں ڈالتے ہیں، نوجوانوں میں ڈالتے ہیں، تو جو آپ کا رویہ سامنے آتا ہے لاقانونیت کا، جبر کا، پستول اٹھاؤ، بندوق اٹھاؤ اور اپنا مقصد حاصل کرو، یہ سب کچھ مربوط ہے. آپ نہیں کہہ سکتے کہ معاشرہ مہذب رہے گا، ہمارے بچے جو ہیں آئین اور قانون پسند رہیں گے، جب آپ ان کے سامنے مذاق اڑا رہے ہیں آئین اور قانون کا.